अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। अडयाला जेल में एड्स फैलने की खबरों के बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के बानी चेयरमैन जनाब इमरान खान का खुसूसी मेडिकल चेकअप किया गया है। अडयाला जेल और पिम्स हॉस्पिटल्स के डॉक्टर्स की खुसूसी टीम ने इमरान खान का अडयाला जेल जाकर उनका खुसूसी मुआयना किया, मुख्तलिफ टेस्ट लिए, उनके ब्लड और यूरिन सैंपल्स भी लिए गए और इब्तदाई मुआयने के बाद इमरान खान को मुकम्मल फिट और तंदुरुस्त भी करार दिया गया। टेस्ट की रिपोर्ट आने के बाद मेडिकल रिपोर्ट भी जो है वो अडयाला जेल के हुक्काम के सुपुर्द कर दी जाएगी और उसके बाद ये जो रिपोर्ट है ये इमरान खान साहब के मुकदमात जो कि मुख्तलिफ अदालतों में चल रहे हैं, ख़ास तौर पर उनकी सेहत को लेकर उनकी हमशीरा मोहतरमा अलीमा खान साहिबा ने भी एक दरख्वास्त दायर कर रखी है जिसकी कल समाअत थी और उस समाअत के बाद अब जो अगली जो सुनवाई है वो 1 सितंबर यानी कल होने जा रही है। तो ये जो चेकअप किया गया है उस चेकअप के बाद ये रिपोर्ट भी अदालत के रूबरू जमा करा दी जाएगी और उसके बाद अदालत इमरान खान के तिब्बी मुआयने या उनको सेहत की सहूलियात फराहम करने के हवाले से अगले मरहले का ऐलान करेंगे। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हालिया दिनों में एक्सप्रेस ट्रिब्यून में एक रिपोर्ट शाया हुई थी और वो रिपोर्ट इनफैक्ट पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने उसको इमरान खान की ज़िंदगी को लाहक ख़तरात के से ताबीर किया। अगरचे इंसान कोई भी हो, जेल में भी मौजूद मुजरिम ही क्यों ना हो, उसकी ज़िंदगी की वैल्यू है। ये जो एक्सप्रेस ट्रिब्यून है इसकी रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ किया गया था कि महज अडयाला जेल में जो कैदी मौजूद हैं उनमें से 148 कैदी इस वक्त HIV पॉजिटिव हैं, यानी उनमें एड्स का जरासीम पाए गए हैं और एड्स यकीनी तौर पर एक लाइलाज मर्ज़ है जो कि इंसान के मुदाफ़ियाती सिस्टम को मुकम्मल तौर पर नाकाम कर देता है और अभी तक चूँकि इसका कोई इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ, ये एक जानलेवा मर्ज़ है। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ चूँकि अपने बानी चेयरमैन के लिए बहुत ज़्यादा हसास है, तो ये रिपोर्ट सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीडरशिप की तरफ से इमरान खान के लिए जो खुसूसी इंतज़ामात हैं वो करने की जो मुतालबात हैं वो भी सामने आए। अब इस ज़िम्न में दो चीज़ें हैं। एक बात तो ये है कि इमरान खान साहब आम कैदियों की तरह आम बैरक्स में मौजूद नहीं हैं। वो जेल जहाँ पर तकरीबन 2000 कैदी रखने की गुंजाइश है वहाँ पर इस वक्त 4500 से ज़ायद कैदी मौजूद हैं और उन कैदियों में 148 के अंदर एड्स यानी HIV पॉजिटिव की रिपोर्ट आई है। जहाँ तक इमरान खान साहब का मामला है, इमरान खान साहब को बाकी कैदियों के साथ मिलने जुलने की या उनके दरमियान घूमने फिरने की कतई तौर पर इजाज़त नहीं है। इमरान खान साहब बाकी जेल से अलग थलग हैं, एक खुसूसी बैरक में मौजूद हैं जहाँ पर 8 बैरक्स को एक ब्लॉक की शक्ल देकर इमरान खान साहब के लिए मखसूस किया गया है। इमरान खान साहब उस बैरक के अंदर चहलकदमी भी करते हैं, वॉक भी करते हैं, वहाँ पर उनकी एक्सरसाइज की मशीनें भी मौजूद हैं, वहाँ पर इमरान खान साहब अपनी एक्सरसाइजेस भी करते हैं। और 2 डॉक्टर डेली बेसिस पर जो अडयाला जेल के डॉक्टर हैं वो इमरान खान साहब के मुआयने पर मामूर हैं। वो दिन में 2 मरतबा यानी सुबह और शाम इमरान खान साहब का रेगुलर बेसिस के ऊपर उनका चेकअप करते हैं। उनका ब्लड प्रेशर, शुगर लेवल, ECG वगैरह उनकी डेली बेसिस पर चेक होती है। और इस हवाले से एक रिपोर्ट जो कि अभी रिसेंटली इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत रावलपिंडी में पेश की गई थी उसमें 2 साल की जो इमरान खान साहब की मेडिकल हिस्ट्री है वो पेश की गई थी अदालत के रूबरू और उस रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान का जो डॉक्टर्स हैं वो बाकायदगी से उनका मुआयना कर रहे हैं। इमरान खान के दांतों, कान, नाक, गले, आँखों और हड्डियों समेत उनको काफ़ी तिब्बी शिकायत थी। उनका जो है वो इन तमाम शिकायत के अजाले के लिए उनको अद्वियात भी तजवीज़ की जा रही हैं और इसके साथ साथ रिपोर्ट में बताया गया है कि इमरान खान का जो कोलेस्ट्रोल लेवल है वो बढ़ गया है, वो यानी नॉर्मल रेंज से वो ऊपर है। उसके साथ साथ इमरान खान को इस हवाले से बताया गया है कि उनके कोलेस्ट्रोल लेवल के इलाज के लिए भी जो अद्वियात हैं
وہ ان کو تجویز کی گئی ہیں اور وہ ادویات عمران خان صاحب کو دی جا رہی ہیں۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ابھی ریسنٹلی پی ٹی آئی کا 4 رکنی ڈاکٹروں کی ٹیم نے بھی عمران خان صاحب کا جیل میں معائنہ کیا تھا 12 اگست کو۔ اب ایک جانب تو یہ صورتحال ہے، دوسری جانب عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے اسلام آباد کی نو تعمیر شدہ جیل میں منتقل کرنے کے حوالے سے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے وزارت داخلہ کے ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ اسلام آباد میں یہ جو جیل نئی تعمیر کی گئی ہے اس کا تقریباً 80% کام مکمل ہو چکا ہے، اور وہاں پر ایک بیرک کو خصوصی طور پر تیار کیا گیا ہے جہاں پر عمران خان صاحب کو ممکنہ طور پر منتقل کیا جا رہا ہے، اور اس بیرک کے اندر عمران خان صاحب کی جو ضروریات اور سہولیات ہیں اس کے مطابق تمام جو چیزیں ہیں وہ وہاں پر فراہم کر دی گئی ہیں۔ اب جیسے ہی اس کا کنٹرول جو اسلام آباد کا جیل خانہ جات کا جو محکمہ ہے اس کو ملے گا، اور اس جیل کے لیے ابھی تو چند لوگوں کی تعیناتی کر دی گئی ہے، لیکن جیسے ہی اس جیل کے عملے کی مکمل طور پر تعیناتی کر دی جائے گی اس کے بعد ممکنہ طور پر عمران خان صاحب کو اسی مہینے منتقل کر دیا جائے گا اسلام آباد کی نو تعمیر شدہ جیل کے اندر، تاکہ وہ وہاں پر اب جب تک ان کی رہائی نہیں ہوتی وہ وہاں پر قیام کریں اور اپنی جو اسیری کے ٹائم ہے وہ وہاں پر گزارے۔ چونکہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں بھی کسی اور قیدی سے ملنے جلنے کی اجازت نہیں ہے، وہاں پر بھی وہ اسی طریقے سے آئسولیٹ ہیں، یہاں پر بھی اسی طریقے سے آئسولیٹ ہی رہیں گے، اور عمران خان صاحب کے جو تمام مقدمات اس وقت اڈیالہ جیل میں جن کی سماعت ہو رہی ہے وہ تمام مقدمات بھی اسلام آباد کی جیل میں منتقل ہو جائیں گے، اور یہیں پر جج صاحبان آ کر، چاہے وہ جی ایچ کیو حملہ کیس ہے یا توشہ خانہ 2 ہے، وہ یہیں پر آ کر ان تمام مقدمات کی سماعت کریں گے۔ اس حوالے سے بھی اطلاعات ہیں کہ ممکنہ طور پر بہت جلد اس حوالے سے حتمی پیش رفت ہو جائے گی۔ اب جہاں تک سیاست کی بات ہے تو یقینی طور پر پاکستان تحریک انصاف کی تو یہ خواہش ہے کہ عمران خان صاحب جلد از جلد جیل سے باہر آئیں، لیکن ابھی فوری طور پر عمران خان صاحب کے جیل سے باہر آنے کا تو کسی طرح کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان تحریک انصاف اگرچہ اپنی جو لیگل ٹیم ہے اس کے ذریعے کیسز کو پلیڈ کر رہی ہے، لیکن مجھے ایسے لگتا ہے جیسے یہ کیس صرف سلمان صفدر صاحب ہی لیگل گراؤنڈز کے اوپر چلا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کے باقی مقدمات جہاں پر عمران خان صاحب کے دیگر وکلا پیش ہو رہے ہیں وہ ان مقدمات کو لیگل گراؤنڈز پر چلانے کی بجائے پولیٹیکل گراؤنڈز پر چلا رہے ہیں، جس کا عمران خان صاحب کو یقینی طور پر فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہو رہا ہے۔ اور چونکہ اس وقت سیاست کے اندر بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ٹھہراؤ آلموسٹ آیا ہوا ہے، کچھ چیزیں ایسے لگتی ہیں جیسے مکمل طور پر نا جن کو سیٹ کر دیا گیا ہے کہ یہ چیزیں ایسے ہی رہیں گی۔ یہ بالکل ایسی ہی صورتحال ہے کہ یہاں پر بھی سیاست کے اندر بھی کچھ نئے نیو نارملز آ گئے ہیں، اور ان نیو نارملز کو ہی فالو کیا جا رہا ہے، جس کے تحت کوئی احتجاج نہیں، کوئی جلسہ نہیں، کوئی جلوس نہیں، کوئی مظاہرہ نہیں، صرف جو ہے سیاسی بیانات، ٹی وی پر آ کر بیانیے کی ترویج۔ اور پاکستان تحریک انصاف جو کہ احتجاج ماسٹر تھی وہ بھی اب اپنی اس جو ان کی یو ایس پی تھی اس سے پیچھے ہٹتے ہوئے محض یہ جو پریس کانفرنس یا ٹی وی چینلز کے اوپر مختلف جو ٹاک شوز ہیں وہاں پر آ کر اپنا موقف سامنے رکھنے پر مجبور ہو چکے ہیں، اور یہی عمران خان صاحب کی اس وقت سب سے بڑی پولیٹیکل ویکنس ہے جو عمران خان صاحب کے لیے مستقبل میں کچھ نئی پریشانیوں کا سبب بن سکتی ہے، کیونکہ اس پولیٹیکل ویکنس کو دور کرنے کا عمران خان صاحب کے پاس کوئی آپشن اویلیبل ہی نہیں ہے۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔